अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सरबराह इमरान खान को 4.5 माह हो चुके हैं, वो कैद में हैं। वो पहले अटक में और फिर अडयाला जेल में हैं। लेकिन इसके बावजूद जितने भी लोग उनसे मुलाकात करके आ रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि इमरान खान का मोरल बिल्कुल डाउन नहीं हुआ और वो इलेक्शन के नताइज के हवाले से, अपनी जमात की कामयाबी के हवाले से बड़े पुरुम्मीद हैं। ऐसी कौन सी बड़ी 2-3 वजूहात हैं जिनकी बिना के ऊपर इमरान खान साहब इतने पुरुम्मीद हैं कि उनकी पार्टी कामयाब होगी, और उनके मोरल को अभी तक क्यों नहीं डाउन किया जा सका? एक मसला। जबकि दूसरी तरफ मियां नवाज शरीफ साहब, जिनको बड़े एहतमाम के साथ लंदन से वापस लाया गया था और उनको पूरा रियासती प्रोटोकॉल दिया गया, उनके लिए तमाम इदारे जो हैं कि वो फर्श राह जो हैं कि वो नज़रें बिछाए बैठे हैं, और उनकी हर कदम कदम के ऊपर जो है कि बिल्कुल उनको प्राइम मिनिस्टर का और हेड ऑफ स्टेट का प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। लेकिन इसके बावजूद उनके चेहरे के ऊपर जो उम्मीद है वो नज़र नहीं आ रही, और वो हर गुजरते वक्त के साथ साथ मायूस ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। और अभी उनकी कोई 21 अक्टूबर को वतन वापस आए थे, और ये कोई 3 महीनों के बाद अभी दोबारा उनकी पब्लिक अपीयरेंस हुई है। अगरचे इससे पहले वो पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग्स अटेंड करते रहे हैं और कहीं वक्तन फ़वक्तन इस किस्म की मुलाकातों की उनकी फुटेजेस सामने आई हैं, लेकिन लाहौर में मीनार पाकिस्तान के जलसे के बाद पहली दफ़ा वो पब्लिक अपीयरेंस उन्होंने हाफजाबाद में आए, और हाफजाबाद में उन्होंने अपनी पार्टी कारकुनों से खिताब किया, अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज़ किया। हाफजाबाद में कोई बहुत ज़्यादा पुरजोश क्राउड नहीं था। अगरचे ये मैनेज किया गया, मंडी बहाउद्दीन और इर्द-गिर्द के जो डिस्ट्रिक्ट्स थे, वहाँ से भी लोग लाए गए थे। लेकिन जो हाफजाबाद का स्टेडियम है, एक तो उसको पिंडाल पूरे स्टेडियम या ग्राउंड को नहीं बनाया गया था, उसके आधे हिस्से को पिंडाल बनाया गया था, और वो पिंडाल भी फुल नहीं हो सका था। लेकिन जो लोग आए थे वो कोई पुरजोश नहीं थे, वो अपने कायद की तकरीर को रिस्पॉन्स नहीं कर रहे थे। फिर मियाँ साहब का खिताब भी मुख्तसर था, जितना तवक्को की जा रही थी कि वो अपना इलेक्शन प्लान, हुकूमत के प्लान, अगर वो हुकूमत में आते हैं तो उनके पास कौन सी ऐसे प्रोग्राम है कि वो पाकिस्तान को इस सियासी, मुआशी और माशरती बहरान से निकाल कर आगे लेकर चलेंगे। इस हवाले से उनके पास कुछ नहीं था। ज़्यादा वक्त उन्होंने अपनी साहबजादी को दिया। शायद वो उनको इंट्रोड्यूस करवाना चाह रहे हैं, वो अपनी पार्टी की आदत जो है कि वो उनको मुंतकिल करना चाह रहे हैं, इसलिए शायद उनको उन्होंने ज़्यादा टाइम दिया और अपने खिताब के बाद उनका खिताब रखा। लेकिन उनकी उम्मीद नज़र नहीं आ रही, और उसकी वजह जो है कि शायद जब मैं पानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की उम्मीद की तरफ कुछ पॉइंट्स लेकर आऊँगा, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि वही बुनियादी नुकात हैं जिनकी वजह से नवाज शरीफ साहब जो हैं कि वो अभी तक उनके चेहरे के ऊपर उम्मीद नज़र नहीं आती, और वो मायूसी का शिकार हैं। हाफजाबाद से जो तवक्को की जा रही थी, ये वो हलके हैं, शेखुपुरा, हाफजाबाद, लाहौर के कुछ हलके हो गए जिनको गढ़ समझा जाता है। इसी तरह सियालकोट है, जहाँ पे ख्वाजा आसिफ, और सियालकोट, नारोवाल, गुजरांवाला, जहाँ से इनके 2018 के इंतखाबात में भी तमाम कैंडिडेट कामयाब हुए थे। तो ये वो हलके, उन हलकों में इनकी इस वक्त ये हालत है कि वो जो ग्राउंड है उनको छोटा किया जाता है, पंडाल को छोटा किया जाता है, लेकिन इसके बावजूद वो फुल नहीं हो सकते। तो ये एक बड़ी वजह है। दूसरी तरफ जो है कि इमरान खान जो है वो 5 अगस्त को अरेस्ट हुए थे, और अभी तक वो जेल में हैं। उनकी कोई अपीयरेंस सामने नहीं आई। अल्फाज हैं मुख्तलिफ, जो लोग जाते हैं, वकला जाते हैं, फैमिली मेम्बर जाते हैं, या मीडिया के लोग भी जाते हैं, तो वो जो आके बताते हैं वो बिल्कुल वैसे के वैसे ही हैं, वो बदले नहीं हैं। उनका अंदाज़ गुफ्तगू वैसा, उनका लिबास, उनका उठना बैठना, उनका चहलकदमी, हर अंदाज जो है वो उनका वही है। और वो अब जब से मीडिया रेगुलर अडयाला जेल जाना शुरू हुआ है, वो रोज़ कोई ना कोई 2 कुरानी आयात का तज़किरा करते हैं। वो कभी वो चीफ जस्टिस को मैसेज भेजते हैं, कभी जो है कि वो दीगर हुक्मरानों को और जो अहम लोग हैं उनको पैगामात भेजते हैं, लेकिन वो झुके नहीं हैं। वो अभी तक बड़े पुरअज़्म हैं, और अभी उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी साइफर केस में आज़म खान, उनको भी पेश किया गया, उनका भी बयान हुआ। इमरान खान ने उनका बयान जो है कि कुरान के हलफ के ऊपर लिया। बहुत सी बातें आज़म खान ने इमरान खान के मौक़िफ़ की तायीद की। साइफ़र के हवाले से कि ओरिजिनल साइफ़र अभी भी फ़ॉरेन ऑफिस में महफूज है,
اس کا ایک بریف تیار کیا گیا تھا، جو کاپی کاغذ دیا گیا تھا۔ پھر یہ بھی انہوں نے کہا کہ جو جلسے میں لہرایا گیا وہ سائفر نہیں تھا، وہ ایک کاغذ تھا اور سائفر کے مندرجات اس میں پڑھے بھی نہیں گئے۔ تو وہ جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی وائلیشن کہا جاتا ہے جی، کہ آپ نے وہ سائفر جو ہے کہ وہ جلسے میں پڑھ کر سنایا اور اس کو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی وائلیشن کی، تو اعظم خان کا بیان جو ہے کہ وہ اس کی آلموسٹ نفی کرتا ہے۔ تو یہ تو کچھ چیزیں ہیں بنیادی جو اس اندرونی حالات کی ہیں، لیکن جو سب سے اہم بات ہے کہ وہ عمران خان کا اپنے ووٹرز کے اوپر یقین ہے، اپنا اعتماد ہے کہ وہ جتنا ان کو اعتماد خدا کی ذات کے اوپر ہے، اور کیونکہ انہوں نے جو بھی باتیں کی وہ سب کی سب سامنے ایک ایک کر کے اب آ رہی ہیں۔ ان کے ووٹرز نے، ان کی پارٹی کارکنوں نے ان کی ایک ایک بات کو جو ہے کہ وہ یقین کی حد تک تسلیم کیا ہوا ہے، اور وہ ان کو مکمل سپورٹ فراہم کر رہے ہیں۔ جتنی پروپیگنڈا کیمپینز فرام ڈے فرسٹ چلائی گئیں، ایک کے بعد دوسری، دوسری کے بعد تیسری، مختلف حربے استعمال کیے گئے۔ اس وقت پاکستان کی تاریخ میں جتنے بھی سیاسی مخالفین کے خلاف جتنے بھی ہتھ کنڈے استعمال کیے گئے تھے، ان سب کا مجموعہ اگر آپ اکٹھا کیا رہے ہیں تو وہ اس پچھلے 16 مہینے سے جو ہے کہ وہ صرف اور صرف تمام ہتھ کنڈے اکٹھے کر کے عمران خان کے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ لیکن عمران خان کے خلاف یہ تمام کے تمام ہتھ کنڈے جو ہے وہ اپنی اثر پذیری نہیں رکھ رہے۔ جو نوجوان ہیں، جو ان کے ووٹرز ہیں، جو ان کے فالورز ہیں، وہ کوئی بھی پروپیگنڈا تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے عمران خان بڑے پر امید ہیں کہ ان کے انتخابی نشان لے لیا گیا، لیکن انتخابی نشان لینے کے بعد جس انداز کے اندر ابھی ان کے کارکن، ان کے نوجوان ہر روز نئے مختلف گیت، مختلف ٹک ٹاک، مختلف جو ہے کہ وہ ایک عجیب و غریب سما باندھا ہوا ہے، جیسے وہ سیلیبریٹ کر رہے ہوں اپنے نت نئے جو ہے کہ انتخابی نشانات کو، چاہے وہ جوتا ہو، بینگن ہو، چمٹا ہو یا کچھ بھی ہو۔ انہوں نے اس کو یہ نہیں ہوا کہ اپنے اوپر سوار کیا ہو کہ شاید ہماری تذییق کی جا رہی ہے، توہین کی جا رہی ہے، بلکہ وہ اس کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اور لوگ خود بخود اپنی جو کمپین ہے وہ چلا رہے ہیں۔ یہ وہ چیز ہے جو نواز شریف صاحب کو بھی پریشان کیے ہوئے ہے، اور پیپلز پارٹی کو بھی، اور آئی پی پیز کو بھی، اور ان کے تمام جو پیچھے ہینڈلرز ہیں ان کو بھی۔ لیکن عمران خان مطمئن ہے، ان کا خیال ہے کہ ان کی جو ووٹرز ہیں وہ ووٹ ضرور ڈالیں گے، اور ابھی بھی 12 کروڑ ووٹر میں سے 5 کروڑ ووٹر جو ہے کہ وہ نوجوانوں کا ہے، اور یہ نوجوان اگر ووٹ ڈالنے آ گئے تو پی ایم ایل این کا پچھلے الیکشن کے اندر ووٹ جو ہے وہ ہارڈلی 1.25 کروڑ تھا، 70 لاکھ کے قریب پیپلز پارٹی کا تھا، اور 1 کروڑ 69 لاکھ پی ٹی آئی کا 2018 کے اندر ووٹ تھا۔ اور اگر یہ 5 کروڑ ووٹ جو ہے کہ نوجوانوں کا آتا ہے، اور اس میں کوئی 2.25 کروڑ جو نئے ووٹرز ایڈ ہوئے ہیں پچھلے 5 سال کے اندر، اور اس میں اگر میجورٹی دیکھی جائے تو پی ٹی آئی کی حامی ہے، اور اگر یہ سارا ووٹر آ جاتا ہے تو پھر ریزلٹس کیا ہوں گے، وہ تصور سے آپ کے جو ہے کہ وہ بالکل ڈیفرنٹ ہوں گے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ تمام جماعتیں پریشان ہیں، اور نواز شریف صاحب کو ایک پریشانی یہ بھی ہے کہ جتنے الیکٹیبل ٹائپ کے لوگ تھے اب ان کو دھکیلا جا رہا ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے، اس لیے وہ زیادہ پریشان یہ بھی ہیں کہ آئی وی پی اور پیپلز پارٹی شاید اکٹھے ہو جائیں گے، وہ پھر تنہا رہ جائیں گے، اس لیے بھی ان کی پریشانی بڑھ رہی ہے۔ ایک اور چیز، جو راولپنڈی شہر بڑا اہم شہر ہوتا ہے، یہ شہر اقتدار کے ساتھ ہے، اور یہ بالکل طاقت کا مرکز بھی ہے، لیکن پنڈی میں ہم نے تینوں شہری حلقوں کے اندر سروے کیا ہے، وہ ہم اپنے ٹی وی چینلز پہ بھی بہت جلد جو ہے نشر کریں گے۔ لیکن پنڈی یقین جانیے کہ تینوں نشستیں اور باقی صوبائی اسمبلی کی نشستیں یہاں سے لاسٹ الیکشن میں بھی پی ٹی آئی نے کلین سویپ کیا تھا، اور ابھی بھی اس سے زیادہ مارجن اور اس سے زیادہ جوش و خروش پنڈی کے اندر بھی نظر آ رہا ہے۔ وہ چیزیں بھی آپ سے بہت جلد ہم شیئر کریں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔